शेरू बस इतना ही प्यार है मुझसे, एक चुम्मी तक नहीं दे सकती मुझे। ठीक है तो जाओ, मैं भी चलता हूँ। ये कहकर शेरू महविश को छोड़कर आगे बढ़ने लगता है तो महविश शेरू के पाँव में गिर जाती है और कहती है, मैं तो मजाक कर रही थी। ये दिल, ये जिस्म सब आपका ही तो है, मैं आपको भला कैसे मना कर सकती हूँ। महविश की ये बात सुनकर और उसकी आंखों की नमी देखकर शेरू पिघल जाता है और उसे उठाकर गले से लगा लेता है। शेरू, पागल, मैं तो मजाक कर रहा था, तुम तो रोने लगी। महविश, आप नहीं जानते मैं आपको कितना प्यार करती हूँ। आप अगर मुझसे रूठ गए तो मेरा क्या होगा। शेरू, अरे पगली, तुमसे भला कोई रूठ सकता है। ये कहकर शेरू महविश को कसकर अपने सीने में भींच लेता है। दोनों यूं ही कुछ पल एक दूसरे के प्यार में डूबे एक दूसरे के गले मिले खड़े रहते हैं। शेरू, तो अब मुझे मेरा इनाम मिलेगा या नहीं। महविश, मुझे शर्म आती है, आप खुद ही ले लीजिए। शेरू, पक्का ले लूं, नाराज तो नहीं होगी फिर। महविश, बिल्कुल भी नहीं। शेरू महविश को थोड़ा पीछे हटाकर उसके चेहरे को दोनों हाथों में थाम लेता है और धीरे धीरे अपना चेहरा उसके चेहरे पर झुकाने लगता है। महविश की आंखें अभी बांधी थीं। शेरू का मुंह महविश के मुंह के पास आता है। महविश को शेरू की गर्म सांसें महसूस होने लगती हैं और उसका जिस्म कांपने लगता है। तभी उसे अपने होठों पर शेरू के गर्म होठों का एहसास होता है। ये उसकी ज़िंदगी की पहली चुम्मी थी। महविश तो जैसे हवा में उड़ रही थी। उसे कुछ एहसास ही नहीं था कि वो कहाँ है कहाँ नहीं। वो तो बस मज़े की वादियों में खोती जा रही थी। शेरू ने भी पहली बार ऐसा नरम और दिलकश एहसास महसूस किया था। महविश के होठ जैसे स्ट्रॉबेरी की तरह मुलायम और रसीले थे। शेरू तो बस मज़े से रस निचोड़ने में लगा हुआ था। दोनों तब तक रस कशीद करते रहे जब तक कि उनकी सांसें नहीं उखड़ गई। जब सांस लेने के लिए दोनों अलग हुए तो जैसे उन्हें होश आया। महविश खुद को संभालते हुए जल्दी से वहाँ से हंसती मुस्कुराती हुई भाग जाती है और शेरू से जाता हुआ देखता रहता है और सोचता है, कितनी भोली और चंचल है महविश, उसकी मासूमियत पर तो सब कुर्बान कर दूं। फिर शेरू राजू से मिलने चला जाता है और उसे मीना के काम के बारे में पूछता है, मगर अभी कुछ पता नहीं चला था। शाम होने से पहले शेरू घर लौट आता है। घर आते ही दीबा मम्मी डंडे से शेरू की पिटाई शुरू कर देती है। घर पर इस वक्त और कोई नहीं था। मामा लोग बाहर दोस्तों में थे और बड़ी मामी और छोटी मामी कहीं बाहर गई थी। दीबा तो जैसे आज अगला पिछला सारा हिसाब कर देना चाहती थी। शेरू चिल्लाता रहता है मगर दीबा ने उसकी एक नहीं सुनी। वैसे तो शेरू दीबा से कहीं ज़्यादा ताकतवर था मगर उसकी परवरिश उसे जवाब देने नहीं दे रही थी। मगर दीबा तो जैसे उसकी हड्डी पसली तोड़ देना चाहती थी। वो लगातार मारती जा रही थी और शेरू ज़ोर ज़ोर से चीख रहा था, शेरू, मामी प्लीज़ मत मारो, प्लीज़, आहर मार क्यों रही हो, मैंने ऐसी क्या गलती कर दी, मत मारो मामी, प्लीज़ मत मारो। दीबा, कमीने, मनहूस, शर्म नहीं आती मुझे छुप कर देखता है। आज तुझे बताती हूँ, मनहूस कहीं का, मेरी ज़िंदगी बर्बाद करके रख दी तूने और अब मुझ पर गंदी नज़र रखता है। ये ले और ले, ये कहकर दे दनादन फिर से डंडे से पीटने लगती है। दीबा की बातों से शेरू इतना तो जान गया था कि मामी को पता चल गया कि दोपहर को मैंने उन्हें कपड़े बदलते देखा है। तभी बाहर का दरवाज़ा खुलता है और नायला और मायरा घर में दाखिल होती हैं। सामने का नज़ारा देखकर दोनों के होश उड़ जाते हैं। शेरू नीचे ज़मीन पर पड़ा था और दीबा डंडे से उसे ऐसे पीट रही थी जैसे कोई कपड़े धोता है डंडे से। मायरा भाग कर दीबा के हाथ रोक लेती है और नायला शेरू को सीने से लगा लेती है। मायरा गुस्से से, ये क्या कर रही हो बाजी, दिमाग तो ठीक है आपका, क्यों मार रही हो बेचारे को। दीबा गुस्से में, बीच में से हट जा छोटी, आज मैं इसकी खाल उधेड़ दूंगी, ये बेचारा नहीं हवस का भूखा भेड़िया है। मायरा हैरानी से, आप ये क्या कह रही हैं, आप होश में तो हैं। दीबा, हाँ मैं होश में हूँ, पूरी होश में हूँ। पूछ इससे मुझे कपड़े बदलते हुए देख रहा था कि नहीं, पूछ इससे मेरे कमरे में चुपचाप घुसा था कि नहीं, घर में अकेली देखकर पता नहीं क्या करना चाहता था ये मेरे साथ। मायरा, चुप कीजिए, आप जो मुंह में आता है बोले जा रही हैं।
شیرو ہمارا بچہ ہے، ہم نے تربیت دی ہے اسے، یہ ایسا کچھ سوچ بھی نہیں سکتا۔ دیبا: تو کیا میں جھوٹ بول رہی ہوں؟ تم لوگوں کی آنکھوں پر پٹی باندھ رکھی ہے اس نے، تمہیں کہاں نظر آئے گا؟ نائلہ روتے ہوئے: میرا بیٹا ایسا نہیں کر سکتا، تم جھوٹ بول رہی ہو۔ دیبا: میں جھوٹ بول رہی ہوں تو پوچھو اس سے یہ میرے کمرے میں آیا تھا کہ نہیں، پوچھو اس سے کہ مجھے کپڑے بدلتے ہوئے دیکھا تھا کہ نہیں، پوچھو اسے کیا کرنے والا تھا یہ میرے ساتھ۔ نائلہ روتے ہوئے: بتا شیرو، سچ کیا ہے؟ تجھے میری قسم بتا، تو نے ایسا کیا تھا کیا؟ دیبا: بول کمینے، اماں کہتا ہے نا باجی کو، کھا اماں کی قسم کہ تو نے مجھے دیکھا کہ نہیں دیکھا۔ نائلہ: بول بیٹا، بتا جو یہ پوچھ رہی ہے۔ شیرو تو بیچارہ قسم میں پھنس گیا تھا، اب جھوٹ بول کر قسم نہیں توڑ سکتا تھا، کیونکہ اسے اماں کا پیار تو بڑی مامی نے ہی دیا تھا۔ شیرو: یہ سچ ہے ماں، لیکن اسے آگے کچھ کہتا نائلہ نے غصے میں شیرو کے منہ پر 3-4 تھپڑ کس کر جھڑ دیے اور روتی ہوئی اپنے کمرے میں بھاگ گئی۔ دیبا نے پھر ڈنڈے سے شیرو کی پٹائی کرنی چاہی، مگر مائرہ نے اسے روک لیا اور اسے اس کے کمرے میں بھیج دیا۔ اس کے بعد شیرو کو سہارا دے کر اپنے کمرے میں لے آئی۔ دیبا نے بری طرح مارا تھا شیرو کو، جس کی وجہ سے اس کے سارے جسم میں سوجن آ گئی تھی۔ ابھی جو کچھ بھی ہوا تھا مائرہ کو اس پر یقین نہیں تھا، مگر پہلے شیرو کو سنبھالنا ضروری تھا، اس لیے مائرہ اسے اپنے بیڈ پر لٹا دیتی ہے اور اس کے جسم کی سکائی کے لیے پانی گرم کر کے لاتی ہے اور سکائی کرنے لگتی ہے۔ گرم احساس ہوتے ہی شیرو کراہنے لگتا ہے اور مائرہ اسے دلاسا دیتی ہے۔ تھوڑی دیر تک اس کی سکائی کرنے کے بعد مائرہ ہلدی والا گرم دودھ شیرو کو دیتی ہے۔ شیرو منع کرتا ہے، لیکن مائرہ کے زور دینے پر پینے لگتا ہے۔ مائرہ: اب بتا بات کیا ہے؟ یہ سب کیا اور کیسے ہوا؟ شیرو روتے ہوئے: میں نے کچھ نہیں کیا مامی، میں بے قصور ہوں، وہ سب اچانک ہو گیا، میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا۔ مائرہ: مجھے پوری بات بتا۔ پھر شیرو شروع سے لے کر ساری بات بتا دیتا ہے، جس سے سن کر مائرہ کو دیبا پر غصہ آنے لگتا ہے۔ مائرہ: تو نے باجی کے سامنے یہ سب بولا کیوں نہیں؟ چپ کیوں تھا تو؟ شیرو روتے ہوئے: مجھے بات پوری کرنے ہی کہاں دی اماں نے۔ مائرہ: تو آرام کر، میں باجی سے بات کرتی ہوں جا کر۔ مائرہ شیرو کی چوٹوں پر مرہم لگا کر اسے آرام کرنے کا بولتی ہے اور کمرے سے نکل جاتی ہے۔ مائرہ کے من میں ایک بات تھی کہ دیبا نے ذرا سی بات کو اتنا بڑھا کر کے بتایا اور شیرو کا کیا حال کر دیا۔ کوئی بہت بڑا راز ہے جو دیبا باجی بتاتی نہیں ہے اور ہر وقت شیرو پر بھڑاس نکالتی رہتی ہے۔ مجھے پہلے یہ راز پتہ کرنا ہی ہوگا۔ مائرہ دیبا کے کمرے میں گئی تو وہ اپنے بیڈ پر بیٹھی تھی۔ چہرے کو دیکھ کر لگ رہا تھا جیسے غصہ ابھی بھی ٹھنڈا نہیں ہوا تھا۔ مائرہ: کیا باجی، آپ ہمیشہ اسے کوستی رہتی ہیں اور آج تو آپ اسے مار ہی ڈالتی اگر ہم نہ آتے تو۔ بیچاری کی کیا حالت کر دی آپ نے، ایسا بھی کوئی کرتا ہے بھلا؟ اگر اس سے غلطی ہو گئی تھی تو آپ اس سے بات کرتی، اس سے پوچھتی پہلے، آپ نے تو سیدھا اسے مارنا پیٹنا شروع کر دیا۔ کیا آپ کے دل میں ممتا نام کی کوئی چیز نہیں؟ اتنا معصوم ہے وہ، آپ کو ذرا ترس نہیں آتا اس پر؟ دیبا غصے سے: معصوم؟ ہاں معصوم، کسے معصوم کہہ رہی ہو؟ معصوم نہیں، منحوس ہے وہ، بدقسمت ہے۔ اور ممتا کی بات کر رہی ہو تم؟ تو سن، میرے اندر کے ممتا کی موت اسی بدقسمت نے کی ہے جسے تم معصوم کہہ رہی ہے۔ یہ بات سن کر مائرہ کے سر پر جیسے بم ہی پھٹ گیا ہو۔ بھلا شیرو نے ایسا کیا کر دیا جو دیبا ایسا کہہ رہی ہے؟ مائرہ حیرانی سے: کیا کہا آپ نے؟ ایسا کیا کر دیا اس نے؟